morning. I, your host, Zebdiel Peter, welcome you to this episode of Kushi Khabar. Today, we're going to join Pastor Christopher and Pastor Sadiq Paul as they talk about our Lord Jesus Christ. But before we do that, let us worship with Bezdiel Peter and myself. Good morning and welcome to खुशी खबर. एक बार फिर हम उस जिंदा खुदा की परस्तिश करने वाले हैं. आज इस क्रिसमस के इस सीज़न में हम उस जर्नी को देखेंगे जैसे जब खुदा का बेटा इस दुनिया पर आया. ये एक प्रूवन फैक्ट है, ये एक असलियत है, ये एक रियलिटी है. ये सब कुछ हुआ, लोगों ने देखा, लोगों ने महसूस किया, गवाही दी इन बातों की. आपको उस जर्नी पे लेके जाना चाहूँगा आज. जब हम ये गीत गाएंगे सब मिलकर, उस यीशु नाम की परस्तिश करेंगे जो मेरी और आपकी खातिर दुनिया में आया. द ग्रेटेस्ट गिफ्ट ऑफ गॉड टू अस, हिज नेम इज जीसस. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमां. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमां. आसमान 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 आसमान. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमान. पर हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान. उन पर हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान. वो मैदान वो मैदान वो मैदान वो मैदान वो मैदान. वो मैदान वो मैदान वो मैदान वो मैदान वो मैदान. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमान. हे आसमान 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 आसमान. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमान. अपने गले की करते रखवाली गडरिए, बारी बारी जो थे पासबान. अपने गले की करते रखवाली गडरिए, बारी बारी जो थे पासबान. ओ पासबान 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 पासबान. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमान. आहा यीशु आया ज़मीं पर, खुशी करते हैं सारे आसमान. यीशु नाम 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 यीशु नाम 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 यीशु नाम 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 यीशु नाम नाम. ओ यीशु नाम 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 यीशु नाम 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 यीशु नाम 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 यीशु नाम. ओ सबसे ऊंचा यीशु नाम, सबसे ऊंचा यीशु नाम, सबसे प्यारा यीशु नाम, सबसे प्यारा यीशु नाम. यीशु नाम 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 यीशु नाम नाम यीशु नाम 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 यीशु नाम नाम यीशु नाम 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 यीशु नाम नाम नाम. प्यारा तेरा यीशु नाम, प्यारा तेरा यीशु नाम. शाफी तेरा यीशु नाम, शाफी तेरा यीशु नाम. खुशी खबर के इस नए एपिसोड में आज हम आपको वेलकम करते हैं और वी आर सो थैंकफुल एंड ग्रेटफुल टू गॉड एंड टू माय डियर beloved brother Pastor Sadiq Paul. He is all the way from Australia joining us today. So आज हमारे लिए बड़ा खुशी का मौका है कि हम पास्टर जी से इस दिसंबर के महीने में
गुड न्यूज़ के बारे में सुनेंगे, द डे ऑफ बर्थ के बारे में सुनेंगे। यही हमारा टॉपिक है, द डे ऑफ बर्थ इज़ द डे ऑफ गुड न्यूज़। योम पैदाइश जो है, योम मिलाद जो है, वो योम बशारत है। इससे पहले कि हम प्रोग्राम को शुरू करें, हम अपनी आंखों को बंद करते हैं, आपके लिए प्रेयर करेंगे और फिर हम पास्टर जी से गुफ्तगू करेंगे। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, सर को झुकाएंगे। कादर मुतलिक खुदा जो था और जो है और जो आने वाला है, आज संडे मॉर्निंग को इस दिसंबर के महीने में, जबकि लोग तेरी पैदाइश के दिन को मनाना चाहते हैं, मनाते हैं, और तेरी पैदाइश के दिनों के हम नज़दीक जा रहे हैं, आज तो हमें अपना मुकाशवा अता कर। सुनने वालों पर तेरी बरकत चाहते हैं, इनके कानों को, आँखों को, दिलों को खोल, ताकि ये उस योम मिलाद, योम बशारत के हकीकी मानी को समझ सकें, मुकाशवा को समझ सकें। हमें बरकत दे, तेरा पाक रूह हमें लीड करे, गाइड करे, यीशु के नाम में, आमीन। वेलकम पास्टर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप ऑल द वे ऑस्ट्रेलिया से यहाँ हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं, और हमारे व्यूअर्स बहुत खुश हैं कि आप आज इस प्रोग्राम में हैं, और आई बिलीव कि खुदा आपको इस्तेमाल करना चाहता है। आइए हम इस हवाले को पढ़ेंगे, जो योम हमारा जो आज का टॉपिक है वो है योम मिलाद, योम बशारत। तो मैं आप पढ़ता हूँ आपके लिए। लूका रसूल की मार्फत, द गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 2 वर्सेस 8 to 11। आपके पास अगर उर्दू की बाइबल है तो आप देख सकते हैं, हिंदी की बाइबल है, कोई भी बाइबल है, अगर नहीं है तो आप गूगल सर्च कर सकते हैं, यू विल फाइंड द बाइबल। अगर आपके पास बाइबल नहीं है तो मुझे लिखिए, हम आपको आपके ज़ुबान में बाइबल भेज सकते हैं। सो लूका की इंजील दूसरा बाब उसकी 8वीं आयत में यूं मरकूम है, उस इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदा उनका फरिश्ता उनके पास आ खड़ा, और खुदा उनका जलाल उनके चौगर चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदा। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर बरकत हो। पास्टर जी, इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ जाएं, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो आज आप हमें सिखाएंगे, तो इसके बारे में कुछ बताइए हमें। एक्चुअली खुदा यीशु मसीह के नाम से जब हम बातचीत का आगाज़ करते हैं तो हमारा कवी ईमान है कि खुदा की बरकत इसलिए जहान में आई कि वो उसके लोगों को सैराब करे जी। और जो शख्सियात होती हैं दुनिया के अंदर, जब वो दुनिया में पैदा होती हैं तो किसी शख्सियत का तयन कि वो क्या बनेगा, क्या होगा, उसकी पैदाइश के वक्त नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर हम दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा लीडर जो बड़े बड़े लोग हुए हैं, अगर हम बड़े सगीर की बात करते हैं तो गांधी जी की बात कर सकते हैं, फिर हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात कर सकते हैं। उनके वालिदैन को पता नहीं था कि ये बड़े होकर ये क्या बन सकते हैं। दुनिया के अंदर किसी नबी के बारे में भी ये ख्याल नहीं है कि वो आगे चलकर क्या बनेगा। उनमें हम मूसा की मिसाल ले सकते हैं कि जब उसकी पैदाइश हुई तो वो बज़ाहिरी तौर पे एक ऐसी कौम के अंदर पैदा हुआ जो कि जुल्म और सितम सह रही थी, उनकी उजरत भी उन्हें पूरी नहीं मिलती थी, वो बट्टा मज़दूर टाइप के लोग थे। लेकिन बाद में जाकर वो फ़िरौन के महल में जाकर पला बढ़ा और उसे खुदा ने इस्तेमाल किया। इस तरह जनाब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में हम देख सकते हैं कि वो बेड़ साले में है, और जब खुदा का बंदा यसी के घराने में आता है मसा करने के लिए तो हर बार उसे कहा गया कि ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, और आखिर में दाऊद को मसा किया गया। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की जो ज़ाती गिरामी है, एक ऐसी शख्सियत है, जब वो दुनिया के अंदर आए तो इस हवाले के मुताबिक उनकी पैदाइश के साथ ही उनका ऐलान कर दिया गया कि ही विल बी द सेवियर, वो मुनज्जी होंगे, वो दुनिया के लिए नजात दहिंदा होंगे, और उसी दिन जो है वो बड़ी खुशखबरी फरिश्ता की मार्फत जो है वो लोगों को दे दी गई। आप ये कह रहे हैं कि इट वाज प्री डिटरमाइंड कि यीशु मसीह ये बनेंगे? यस, क्योंकि वो खुदा का कलमा है, और जैसे हम इंजील शरीफ यूहन्ना के अंदर पढ़ते हैं कि इब्तिदा में कलाम है, कलाम खुदा के साथ, और कलाम ही खुदा था, और दुनिया की सारी चीज़ें जो हैं वो कलाम ही के वसीले से पैदा हुई हैं। तो आप की जो ये जो बात है कि हमें वी डू नॉट नो व्हेन अ चाइल्ड इज बोर्न व्हाट ही और शी विल बी। यस। सो डू योर पेरेंट्स वर नोइंग? नो, मेरे माँ बाप जो थे वो कतई तौर पर मेरी आज की मंजिल जिस पे खुदा ने लाकर मुझे खड़ा किया है उसके मतलब कतई नहीं जानते थे। थोड़ा सा बैकग्राउंड बताइए आप कि ऑब्वियसली व्यूअर्स जानना चाहेंगे, और
of course this is not the first time but not the last time کہ آپ اس پروگرام پہ ہیں. Next time جب آپ تشریف لائیں گے so we will have more time with the viewers. But of course they want to know, what was your actual name when you were born? یس میں اپنے دیکھنے والوں کے لیے یہ عرض کروں گا کہ ہم خدا کی قدرت کو کب جانتے ہیں؟ جب وہ ہماری زندگیوں کے اندر تغیر اور تبدیلی پیدا کرتا ہے. جب ہم کچھ ہوتے ہیں اور ہمیں کچھ اور بنا دیتا ہے. میرا بیسیکلی جو پہلا نام تھا وہ محمد صدیق تھا, اور میرے والد گرامی جو ہے مولانا سردار محمد قادری نشائی, وہ مسجد کے رہنما تھے لاہور میں, پنجاب یہ پاکستان کا علاقہ ہے. اور اسی طور سے جو میری مدر کا نام تھا ان کا نام سرداراں بی بی, اور ان دونوں کا تعلق میرے والد صاحب اور میری والدہ کا تعلق انڈیا سے تھا بیفور پارٹیشن. اور ایک مذہبی گھرانہ جس میں نے اپنے والد کو رات کے وقت جو اٹھ کے تہجد پڑھتے, پھر صبح کی نماز اور مسجد میں اذان دیتے ہوئے میں نے خود دیکھا ہے, کیونکہ وہ خود مجھے اسلامک روایت کے مطابق صبح صبح مسجد میں لے جاتے. آلدو اس وقت سردی بھی ہوتی تھی سب کچھ, لیکن یہ وہاں ایک ٹریڈیشن تھا کہ ہم وہاں جاتے. اور ہمارے گھر کے پاس کوئی چرچ نہیں تھا, اور ہمارے گھر میں کبھی بھی بائبل کی یا توریت شریف کی بات نہیں کی گئی, بلکہ ان کی آئیڈیالوجی کے مطابق یہ سب کچھ ٹھیک نہیں تھا. اور ہمیں شروع سے ٹریننگ تھی کہ یہ بائبل پڑھنے والے مسیحی لوگ یا جوش لوگ جو ہیں ان سے کبھی رابطہ نہیں رکھنا. تو یہ لٹل بٹ میرا بیک گراؤنڈ تھا جو کہ بھرپور اسلامی تھا. جی, تو جب کوئی کنیکشن نہیں ہے, اس وقت جو ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں ان کا شاید کسی چرچ سے کوئی کنیکشن نہیں, بائبل سے بھی کنیکشن نہیں, اینڈ وی آر ناٹ, ہم یہاں اس لیے نہیں آئے کہ ہم لوگوں کو بولیں کہ آپ بائبل سے کنیکشن رکھیں یا کسی چرچ سے کنیکشن رکھیں. جب کنیکشن نہیں ہے ایسا, تو یہ جو سفر ہے محمد صدیق سے صدیق پال, پاسٹر صدیق پال, اینڈ یو ہیو بین ود می, ابھی پچھلے آپ شکاگو سے ہو کر آ رہے ہیں یہاں پر, اور آپ اچھے طریقے سے آپ نے ہمیں یسوع مسیح کے بارے میں بتایا. سو وہ جو آپ آفس میں آف کورس ریٹائرڈ ایئر فورس ہیں اور یو نو دا لاز اینڈ ایوری تھنگ, اینڈ وہ بتائیے کہ آپ یو آر دا فرسٹ اینڈ اونلی ون پرسن ان پاکستان ہو از آفیشلی recognized as conversion from Islam to Christianity. کیسے ہوا؟ خدا ان کا میں شکر ادا کرتا ہوں. آپ کے سوال کے دو حصے ہیں کہ جب کوئی رابطہ نہیں ہوتا, جب کوئی چرچ بھی پاس نہیں ہو تو کیسے ہو سکتا ہے؟ جیسس آ سکتا ہے. یس, ٹیکنیکلی ہم کہتے ہیں کہ فضل دو طرح سے ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں وہبی فضل, اور وہبی فضل کا جو انگلش میں ترجمہ ہے وہ ہے یعنی خدا کی طرف سے ڈائریکٹ گریس. یس, اور دوسرا جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں کسبی فضل. یہ انڈائریکٹ گریس ہے, جب آپ کسب کرتے ہیں, کماتے ہیں, پڑھتے ہیں, ریسرچ کرتے ہیں, تو دو حوالوں سے خدا جو ہے لوگوں کی زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ نیو ٹیسٹامنٹ کے اندر مقدس پولس رسول کی جو زندگی ہے وہ ڈائریکٹ گریس ہے, وہ وہبی فضل ہے. اس نے کوئی بھی زمانہ یا وقت مسیح کی حضوری میں نہیں گزارا تھا, بلکہ وہ مسیح کے مخالف, اس کے ماننے والوں کا مخالف تھا. لیکن خدا نے جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہے تھے تو اپنے انوار الہی کی تجلی سے انہیں دم بھر کے اندر تبدیل کر دیا. وہ لائٹ جو آئی, یس, وہ لائٹ جو آئی. تو خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ایسی ہی لائٹ جو ہے میری زندگی میں بھی ایک دفعہ آئی. آپ نے ریئلی لائٹ کو یس دیکھا. اور میں ایک اپنے کمرے کے اندر, جب میں ایئر فورس, پاکستان ایئر فورس کے اندر تھا, تو میں کلام اقدس کا مطالعہ کر رہا تھا, تو مجھے فیل ہوا کہ کچھ میرے کمرے کے اندر وقوع پذیر ہوا ہے. میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا. پھر میں چونکہ ایک سولجر تھا, میں آرمڈ پرسن تھا, پھر سیکنڈ ٹائم ہوا, پھر جب تھرڈ ٹائم ہوا تو آئی واز ٹوٹلی انیبل ٹو انڈرسٹینڈ دا سچویشن واٹس ہیپننگ ود می. اور میں نے اپنا سر جو ہے وہ اپنی کرسی دے اتنے رکھ لیا پیچھے, جویں اسی نڈحال ہو جانے تے سانو گل بات سمجھ نہیں آتی میرے نال کی ہو رہا ہے. تو میں سوچنا شروع کر دیتا. تھوڑی جی پیسہ جی روک, وہ لائٹ تھوڑی ڈسکرائب کرو کہ تسی کس طرح, آئی مین ور یو ایبل ٹو فیس اٹ, اور کی نو, کیونکہ خدا کا جو نور ہے, جیسے مقدس پولس رسول کی زندگی جب وہ سول تھا تو تبدیل ہوئی, تو اس وقت وہ گر پڑا تھا. جی, تو خدا کے انوار کو کوئی شخص برداشت نہیں کر سکتا کلیتاً. آپ بھی یس, میں نے جب اپنی کرسی کے اوپر رکھا سر اور سوچنا شروع کر دیا, تو کچھ سیکنڈ کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو میرا کمرہ بند تھا, لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا لائٹ کا سرکل موجود تھا, جیسے ہم کبھی کبھی صبح کے وقت میں بڑا سا سورج دیکھتے ہیں, اور اس لائٹ کے اندر سے جو ہے وہ
خاص نور جو ہے وہ خارج ہو رہا تھا. تو میں نے سمجھا شاید یہ میرے خیالات کا تانتا ہے. اکثر ایسے ہو سکتا ہے نفسیاتی طور پہ جب آپ کیپچر ہوتے ہیں. لیکن اس لائٹ نے تھوڑا سا وقت گزرا کہ میری طرف بڑھنا شروع کر دیا. اچھا. اور جیسے وہ بڑھی تو میں I couldn't bear that glory. تو میں نے چیخنا اور چلانا شروع کر دیا کہ stop it God, otherwise I will die. So you were knowing God, or I mean you were not a Christian. No, I was not used to say and call Almighty God by God word because that was the Western and that was the training of my part کہ اس طرح نہیں کہنا. لیکن یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ میرے منہ سے یہی الفاظ نکلتے, ورنہ میں اللہ کے نام سے ہی اس کو پکارتا تھا. اب یہ خدا کی مرضی تھی. اس وقت جو بھی جلال مجھ پر ظاہر ہوا, اور وہ کیوں ظاہر ہوا کہ میں کلام اقدس کو پڑھ رہا تھا, یہ اس بات کی شہادت تھی. You were comparing, آپ اپنی اسٹڈی کر رہے تھے. ٹھیک ہے. تو یہ تو لائٹ آ گئی آپ کی زندگی میں, اور پھر آپ نے جرنی شروع ہو گئی. Yes. So tell us about your family. آپ کی فیملی بھی ابھی ان کا کیا, they have also come to light? No, میرے جو پیرنٹس تھے, میرے والد صاحب, جب بلکہ ان کو میری تبدیلی کا پتہ چلا کہ میں محمد صدیق سے پاسٹر صدیق پال ہو گیا ہوں, تو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا. اینڈ دیٹ واز دا فرسٹ لاس ان مائی فیملی. سیکریفائس تھی میرے ایمان کی, اور وہ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے. اور اس طرح میری ماما جی کی, جو میری امی کی ڈیتھ تھی, وہ بھی 2002 میں اسی غم کے اندر ہوگی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ ٹریول کر گیا وہاں سے. لیکن خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میرے فیملی تک پیغام تو پہنچا کسی وسیلے سے, لیکن وہ خدا کے پاس نہیں آئے, کیونکہ وہ ان کی پوزیشن ہولڈنگ تھے اور اس طرح سے ان کو امبیرسمنٹ تھی کہ ہم کیوں جائیں. لیکن میرے جو ان لاز کی فیملی ہے, میرے جو سسرال والے ہیں, میری وائف کا نام فوزیہ ہے اینڈ شی واز آلسو اے اسٹانچ مسلم لیڈی, وہ سارے کے سارے خداوند یسوع مسیح کی روشنی میں آ گئے, اور انہوں نے خدا کو قبول کیا ہے, اس کی نجات کا تجربہ انہیں حاصل ہوا. 63 لوگ آپ کی گواہی سن کر they came from darkness to light. 63 لوگ, that's a big number. So جو دوسرا سوال کا حصہ تھا کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پر it's not allowed to convert to leave your religion, یہ کیسے معجزہ ہوا, اور کیا خدا نے آپ کو پکڑے رکھا؟ آپ کو بہت سے تھریٹس آئے, لوگ آپ کو قتل کرنا چاہتے, آپ کے اپنے بھائی نے کہا کہ میں تجھے کتے کی موت ماروں گا, تجھے چھری مار سکتا ہوں لیکن نہیں. سو بہت سارے تھریٹ آئے. آپ تو ٹائم کو مد نظر دیکھتے ہوئے وہ گواہی دیں کہ آپ کے پاس وہ آفیشیل ڈاکومنٹس ہیں اس وقت. یس, میں ویورز کو بچانا چاہوں گا کہ خدا ان کا شکر ہے کہ جب میرے سفر کا آغاز ہوا تو وہ تحقیق پر مبنی تھا, اور تحقیق کا اپنے لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ماخذ ہے وہ حق ہے. یعنی جب آپ ریسرچ کرتے ہیں تو آپ حق تک پہنچ جاتے ہیں, اور کلام اقدس میں لکھا ہے کہ مانگو تم کو دیا جائے گا. اگر میرے لوگ میرے طالب ہوتے ہیں تو میں انہیں مل جاتا ہوں, خدا مل جاتا. تو ایسا ہی ایک لگن کا سفر تھا جسے مجھے خدا مل گیا. لیکن اس کے بعد جو ہے بہت سارے پرابلم کا آغاز شروع ہوا. سن 2000 کے اندر 16 جون کو مجھے پاکستان ایئر فورس کی پولیس نے کراچی ایئر بیس شارع فیصل پر اریسٹ کر لیا, اور میرے اوپر ایک بہت جھوٹا الزام تھا کہ میں نے مسلمان بھائیوں کی کتاب جو مذہبی ہے قرآن مجید اس کو جلایا ہے. ویرز میں بالکل کھل کے بتانا چاہتا ہوں, میں ایک سمجھدار شخص ہوں اور خدا نے مجھے حکمت دی ہے. میں نے کبھی ایسے جذبات کو مجروح کرنے کی کوشش نہیں کی. میں بات پہ یقین رکھتا ہوں, ٹاک پہ یقین رکھتا ہوں, ڈائلاگ پہ یقین رکھتا ہوں, کنورسیشن پہ, لیکن ایسا نہیں کیا. اینی ہو, تو وہاں پھر مجھے یہ بھگتنا پڑا کہ میرا کورٹ مارشل, یہ فوج دے وچ ایک عدالت دا نام ہے, اس کو لیے مجھے سامنا کرنا پڑا, اور پریکٹیکلی میں اس کورٹ مارشل میں سے گزرا. لیکن جیل ٹائم میں نے زندہ خدا کی آواز کو سنا, اور خدا نے مجھے کہا کہ یہ تجھے کچھ نہیں کر سکتے, میں تجھے چھڑاؤں گا. جیل میں آواز آئی؟ یس, یہ میں آڈیو آواز کا سننے کا تجربہ جو ہے خدا کا, یہ جیل ٹائم میں ہوا, اور مجھے خدا نے قدرت دی, اور جو کچھ بتایا گیا تھا وہ ہر بہر پورا ہوا. مجھے ہتھ کڑیاں لگا کر مجھے پولیس جو ہے وہ کورٹ میں لے کر گئی. لیکن کورٹ کے اندر میں نے ایک دعا کی. جب جج اپنی سیٹ پہ بیٹھ گیا تو میں نے کہا, خدا تو نے مجھے آواز دی ہے, لہٰذا اس آواز کو پورا کر, اور میں تیرے بیٹے یسوع کا خون اس جج کے اوپر ڈالتا ہوں, کیونکہ تو بادشاہوں کے اوپر بادشاہ ہے, منصف کے اوپر منصف ہے. اور پھر 9:15 پہ جج نے جو فیصلہ سنایا, obviously that was in my favor. اور پھر اس واقعہ کے بعد, یہ 2000 میں ہوا, میں سروس پہ بحال ہو گیا, میں نے سروس شروع کر دی. لیکن جو 63 لوگوں کا آپ نے پوچھا ہے, ان میں 10 افغانستان کے لوگ ہیں جو خدا نے مجھے استحقاق دیا کہ میں نے انجیل مقدس کو ان تک شیئر کیا, اور 53 پاکستانی مسلم ہیں 53.
2004 के अंदर फिर पाकिस्तान एयरफोर्स इंटेलिजेंस ग्रुप ने, जब मेरे ससुराल वालों ने यीशु मसीह को कबूल किया तो उन्हें एक रिपोर्ट मिल गई इंटेलिजेंस के थ्रू, तो फिर उन्होंने मुझे ईरान और अफगान बॉर्डर के पास कोयटा एक शहर है और उसके अंदर समगली एयर बेस है एयरफोर्स का, वहाँ भेज दिया और वहाँ मेरी जो है इन्वेस्टिगेशन हुई। और खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदा हिस्ट्री बनाता है, खुदा चरवाहों को उठाता है, खुदा माहीगीरों को उठाता है। और जो आप सुन रहे हैं, मेरा आज गहरा ईमान है खुदा की नज़र आप पर भी है और आप में से भी किसी को गैर मामूली हालात के लिए खुदा किसी भी मूसा को फिरौन के लिए तैयार कर सकता है, हक सदाकत का पैगाम देकर वो उठा सकता है। और ऐसा ही हुआ, वो बड़ी एक लंबी इन्वेस्टिगेशन के अंदर गए और खुदा का शुक्र है कि उन्होंने फिर मुझसे 13 फरवरी 2004 को जो है ये डॉक्यूमेंट्स मेरे सामने हैं, उन्होंने मुझसे मेरी फेथ स्टेटमेंट मांगी कि आपने कैसे ये इस्लाम से मसीहत का सफ़र किया। तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि आई हैव चेंज माई रिलीजन आफ्टर अ लॉन्ग कंपेरेटिव स्टडी फ्राम द कुरान एंड द इस्लाम, फ्राम Islam and Christianity, then accepted Jesus Christ on 7th July 1998. That was my official written statement to the Air Force. जी, व्यूअर्स को बताना चाहेंगे क्योंकि शायद लोग पाकिस्तान के कानून से वाकिफ नहीं है। वी हैव 295 CB. सो ये जो एप्लीकेशन है पास्टर जी की, ये है कि ही वांट्स टू बी हैंग्ड। Yes. इज दैट करेक्ट? यस, मेरे बल्कि ऑफिसर ही वॉज अ फ्लाइट लेफ्टिनेंट शाहजेब, उसने जब ये मेरा एप्लीकेशन स्टेटमेंट पढ़ा तो उसने कहा कि अब तुझे कोई चीज़ रिहाई नहीं दिला सकती क्योंकि तूने कुरान पे डिसबिलीव किया है और बाइबल को कबूल किया है, इस्लाम को छोड़ा है और क्रिश्चियनिटी को कबूल किया है, तो अब तो आपकी फांसी की सज़ा हो सकती है। लेकिन मैं यही बताना चाहूँगा कि खुदा को हम खुदा क्यों कहते हैं? वो कायम बिल ज़ात है और मोजज़ा क्यों करता है? ताकि वो दुनिया को हैरान कर दे। और बाइबल की तारीख इस बात से बड़ी है। मीसिक, सिदरक, अब्द नजूद 3 लोग थे अहदनामा अतीक के अंदर, उनको आग में फेंका गया, आग और इंसानी बदन का कोई तल्लक नहीं, तो भी खुदा ने उनको जिंदा सलामत आग से रिहाई दी। तो वही खुदा मेरे साथ था। तो पास्टर जी, जब आप ये कर रहे थे, लिख रहे थे, आपको डर नहीं लगा कि आपको फांसी हो जाएगी? आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, वो आपकी वाइफ ने भी क्रिश्चियन मसीह यीशु को कबूल कर लिया और आप सबको फांसी होगी? यस, ये बड़े गैर मामूली हालात थे, बल्कि हमें 10 डेज़ के लिए कैंप कन्फाइनमेंट कहलाती है, वो हमें दे दी गई, अंदर बंद कर दिया गया और हर लम्हे हमारा दिल धड़कता था। लेकिन खुदा ने इसी आलम में, मैं अपने इस प्रोग्राम को सुनने वालों को कहूँगा, आपकी भी बीवी, आपका भी साथी शायद आपको खुदा तक पहुँचाने और हौसले का बायस बन सकता है। अपनी बीवी की इज़्ज़त करना बहुत ज़रूरी है, कलाम अक़दस बताता है, वो हमारे जिस्म का हिस्सा है। तो मेरी जो वाइफ थी फौजिया, शी लुक लाइक अ लेडी ऑफ फेथ, ईमानदारी की उसके अंदर कुव्वत मौजूद थी और उसने मुझे बहुत इनकरेज किया। उसने कहा, कलाम मुक़द्दस में लिखा है, सच्चाई से तुम वाकिफ़ हो गए और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी, ये सच है जो लोगों को बताना है। तो यूँ हमने एक दूसरे को इनकरेज किया और हमें यकीन था कि हमारे साथ कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसी लम्हे खुदा का हाथ भी कुदरत के साथ तो काम ये करता यीशु मसीह की मोहब्बत थी कि आप मरने के लिए भी तैयार थे? यस, प्रेज़ द लॉर्ड। ये खुदा ने मुझे ऐसी लगन लगा दी। बाज़ दफ़ा ऐसे होता था कि मैं चल रहा होता था रोड के ऊपर, सूटेड बूटेड इंसान, पढ़ा लिखा, लेकिन मेरी आंखों में यकदम आंसू आते थे और उस आंसू के आने की ये वजह थी, जब मैं सूरज को कभी देखता था तो मेरा कंपैरिजन करता था कि जिस खालिक ने ये सूरज मालिक ने बनाया है, ये सूरज अगर इतना खूबसूरत है, इसकी लाइट को मैं बर्दाश्त नहीं करता, तो वो कितना खूबसूरत होगा। और मेरे दिल की मासूमाना दुआ होती थी कि खुदा मैं चेहरा देखना चाहता हूँ। तो इन लम्हात के अंदर फिर मेरे आंसू बहते थे और मैं अपना चेहरा कभी बस के अंदर बैठा या सफ़र कर रहा था तो मैं लोगों से छुपाता था कि लोग कहेंगे कि यकदम ये रोना क्यों शुरू हो गया। तो पास्टर जी, आपकी ये गवाही वेरी पावरफुल, और हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम इसको सारी सुन सकें। नेक्स्ट एपिसोड में हम कलाम के इस हवाले को भी देखेंगे और आपकी वो गवाही सुनेंगे जब फर्स्ट टाइम आपने चैलेंज कर दिया यीशु मसीह को कि अगर तू वाकई यीशु मसीह है तो मेरी बेटी जिसका कोई इलाज नहीं है उसको शिफा दे। अब मैं चाहूँगा कि आप व्यूअर्स के लिए दुआ करें कि नूर इलाही सुनने वालों पर इस गवाही के वसीले से चमके। और जस्ट मैं एक पॉइंट से ऐड कर दूं आपकी इजाज़त से कि ये मेरे पास वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो पाकिस्तान में किसी भी ऐसे शख्स के पास नहीं है जो इस्लाम से मसीहत की तरफ आया होगा। ये फर्स्ट डॉक्यूमेंट्स हैं जो पाकिस्तान एयरफोर्स ने, और फिर इसी के साथ जो एक सर्टिफिकेट लेटर रेफर हुआ वो सिविल गवर्नमेंट को भेजा गया गवाही के साथ। तो ये सब कुछ खुदा ने होने दिया ताकि खुदा एक ऐसे
انسان کو اٹھائے جو دوسروں کے لیے گواہ بن سکے. آئے ہم دعا کریں گے. میرا خیال ہے اس وقت ہم دعا کرنا چاہیں گے. خدائے بزرگ و برتر زندہ آسمانی باپ, یسوع مسیح کے نام سے میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیری شکر گزاری کرتا ہوں. وہ سفر خدا جس میں تو نے مجھے گزارا, آج میں خاص برکت چاہتا ہوں خدا. آج بہتوں کی زندگی میں اس نئے سفر کا آغاز ہو. یسوع نام کی قدرت ٹھہر جائے میری خدا. وہ انوار کی تجلی, وہ نور الہی زندگیوں میں روشنی پیدا کرے, اور خدا بتھیرے تیرے پاس آئیں اور تیرا نام عزت اور جلال پائے. خداوند آج میں اپنے سارے اس پروگرام کے دیکھنے والوں کے لیے تیری الہی برکت چاہتا ہوں, تاکہ تیرا نور ان کے سینوں کو منور کر دے. یسوع مسیح کے عظیم زندہ اور جلالی نام کے وسیلے سے مانگتا ہوں, آمین. شکریہ اس پروگرام کو دیکھنے کا. ہم اگلے پروگرام میں پھر پاسٹر صدیق پال کے ساتھ آئیں گے, اور وہ اپنی گواہی کو بھی شیئر کریں گے. اور کیونکہ یہ کرسمس کا مہینہ ہے, اوبیسلی آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا ہے اور یوم میلاد یوم بشارت ہے, اس کے بارے میں ہم مزید جانیں گے. اور ہم ایک بار پھر نہایت شکر گزار ہیں اپنے مہمان گرامی کے, پاسٹر صدیق پال کے, ان کی اس گواہی کے اور اس بڑی گواہی کے, جو آپ اپنے ہاتھوں میں اپنی موت کا پروانہ لیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اوپنلی بتا رہے ہیں. اور ہمارا یسوع مسیح اتنا قادر ہے کہ آپ کو موت سے چھڑایا. آمین. تھینک یو ویری مچ پاسٹر کرسٹوفر. گاڈ بلیس یو. بائے. تھینک یو. Hope this episode was knowledgeable to you about our Lord Jesus Christ. I, your host, Zebdiel Peter, once again thank you for watching us. And join us next week as we will join Pastor Sadiq Paul and Pastor Christopher once again to learn about our Lord Jesus Christ. Till then, God bless you.